बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल EDU ट्रेनिंग पर खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूवर, आप जानते हैं कि हमेशा आपके लिए एक ज़बरदस्त वीडियो का इंतखाब करता हूँ जिसमें आपको समझाता हूँ, टीच करता हूँ। इस वक्त एहसास प्रोग्राम और ख़ास तौर पर एहसास कफ़ालत कार्ड बनवाने वालों के लिए एक तोहफ़ा वीडियो है और वो ज़रूर सुने। और सभी के लिए कहते हैं ना कि ये सदाबहार या सब्ज़ वीडियो है, इस वीडियो से सभी को फ़ायदा पहुंचने वाला है। याद रखें, जो सुनेगा उसको मिलेगा। बात यह है कि इसमें मैं आज अहम बातें जो है डिस्कस करने वाला हूं और कुछ नई अपडेट्स भी हैं इस प्रोग्राम के हवाले से। सबसे पहले मैं बात करूंगा कि 8171 पे मैसेजेस जाना शुरू हो चुके हैं, लेकिन उसकी तफसील शामिल करूंगा। क्या आप 8171 से मैसेज करके आप भी इस प्रोग्राम के लिए अहल हो सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं है, वो कहते हैं हमारे पैसे भी आ चुके हैं, हमारे पास कार्ड है। आपको एक आसान तरीका बताऊंगा। आप एक ही नंबर के ऊपर कॉल करके तस्दीक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में पैसे आए हैं या नहीं आए हैं। आपने मेरे साथ रहना है और इसके साथ साथ आपको जिनके पास एहसास कफ़ालत कार्ड बना हुआ है और वो चाहते हैं कि अपने बच्चों का भी वजीफ़ा लें, तो उसके मुतल्लिक़ मैं बताऊंगा। और सानिया निश्तर की जानिब से जो NSER नेशनल सोशल इकनॉमिक रजिस्ट्री सर्वे इस वक्त मुल्क गिर सर्वे जो जारी है पूरे मुल्क में, और काफ़ी सारे बहन भाई हमें कमेंट्स में फीडबैक दे रहे हैं। वो कहते हैं ना हमारे इलाका में सेंटर है, ना इलाके में सर्वे टीम आई है, ना पहले आई है, कभी नहीं आई, तो हम लोग क्या करें। ये जो 3-4 चीज़ें मैंने आपको बताई हैं और इसमें सानिया निश्तर के हवाले से नई अपडेट्स हैं वो बताऊंगा, जिसमें एहसास इमरजेंसी कैश 12,000, एहसास कफ़ालत कार्ड 12,000 और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 12,000। और वो कौन सा तरीका है जिसको आप इस्तेमाल करके हमेशा के लिए इस तरह की रकम कार्ड बनवा कर आप गवर्नमेंट से इमदाद लेते रहें। तो आप इस वीडियो में हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इंशाल्लाह मैं कुछ ही देर के बाद इसकी तफसील के ऊपर आ रहा हूँ, तो आपकी जो है शमूलियत, आपकी शिरकत हमारे साथ रहेगी। तो आप इस वीडियो में हमें सपोर्ट भी करें। और काफ़ी सारे व्यूवर हमारे ऐसे भी हैं जो हमें सब्सक्राइब्स नहीं किया हुआ हमारी वीडियो सुनते हैं, तो आप देख लें, किसी से पूछ लें, जो सुर्ख रंग का सब्सक्राइब्स लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और साथ घंटी का निशान भी है। और साथ साथ आपको बताते चलें, हमने आपके लिए एक गिव अवे रखा हुआ है जो 2200 mAh पावर बैंक है, एक बहुत अच्छी क्वालिटी का, वो आप जीत सकते हैं। उसके जीतने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि अपने इस वीडियो के कमेंट्स में कमेंट्स करना है, मुकम्मल वीडियो वॉच करनी है और लाइक करना है। और इसी तरह 14 दिसंबर से लेकर 31 जनवरी के दौरान हमारी अपलोड होने वाली वीडियो में जिस वीडियो में सबसे ज़्यादा कमेंट्स होंगे, मुमकिन है कि ये वीडियो हो सकती है, या 14 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक जिस वीडियो में सबसे ज़्यादा कमेंट्स होंगे, हम उस वीडियो के में लकी ड्रा करेंगे। जो बंदा लाइक और वॉच और कमेंट्स मुकम्मल करेगा, उसका नाम उसमें वो आपके सामने हम लकी ड्रा करेंगे आपके सबूत के लिए। और इसी के साथ अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, घंटे के निशान को दबाकर उस ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नई फ़ायदेमंद वीडियो आप तक बराह रास्त और बर वक्त पहुँचती रहें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 8171 से आने वाले मैसेजेस और जाने वाले मैसेजेस की। आने वाले मैसेज याद रखें कि एहसास प्रोग्राम का मैसेज आपको 8171 से ही आता है। और उसकी थोड़ी सी मैं बता लूँ, फिर जाने की भी बात करता हूँ कि मैसेज सेंड हो रहे हैं। काफ़ी सारे हमारे बहन भाई में कह रहे हैं कि मैसेज जाना शुरू हो गए हैं, तो उस हवाले से क्या हम अहल हो सकते हैं। आने वाले मैसेज की बात करें तो एहसास इमरजेंसी कैश 12,000 अभी भी काफ़ी सारे लोगों को रहता है। प्रोग्राम तो 30 सितंबर से या 30 अक्टूबर से अगर कहें तो बंद हो चुका है, लेकिन उसमें काफ़ी सारे लोग जो लोग उस वक्त अहल थे और पैसे लेने की कोशिश करते करते रह गए थे, उन लोगों को पैसे अभी मिलना बाकी हैं। जिनको 8171 से बैंक का मैसेज आएगा, फाइनली उनको सारा कुछ मैसेज आ रहे हैं, सिर्फ उन्हीं लोगों को एहसास इमरजेंसी कैश 12,000 के। अब आती है 8171 पर जो लोग अपना शनाख्ती कार्ड नंबर सेंड करते हैं और आगे से रिप्लाई आ जाता है, या कुछ लोगों को आता है रिप्लाई, कुछ लोगों को नहीं आता। और याद रखें, अभी तक गवर्नमेंट ने ऐसा कोई प्रोग्राम लॉन्च नहीं किया जिसमें आप 8171 पर मैसेज करके इस प्रोग्राम के लिए आप अहल हो सकें। अगर आप इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो आपको ज़रूरी है कि एहसास रजिस्ट्रेशन डेस्क सेंटर जो आपकी तहसील में, हर ज़िला की तहसील में बनाया गया है और कुछ इलाकों में बनना बाकी है,
کیونکہ اس کے اوپر کام جاری ہے، وہاں پہ جا کر شادی شدہ عورت رجسٹریشن سروے کرائے گی۔ اگلی بات ہر ویڈیو میں بتا چکا ہوں، دوبارہ بار بار بتانے کی بالکل اس کی ضرورت نہیں ہے، جا کے وہاں سروے کروائے گی۔ اور یاد رکھیں جو لوگ آج کل سروے کروا چکے ہیں، ایک مہینہ پہلے، پچھلے سال کے اندر، مطلب ایک سال کے اندر اندر یا آپ جو کروائیں گے، ان کا جو رزلٹ آئے گا جون 2021 سے پہلے ان کو پیسے نہیں ملیں گے۔ جون 2021 میں اس کا رزلٹ آئے گا، اگر اس سروے میں اس رزلٹ میں ان کا نام آتا ہے تو پھر وہ لوگ ہمیشہ کے لیے اہل ہو جائیں گے، ان کو پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اور وہ میرے بہن بھائی جو چاہتے ہیں کہ ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں یا نہیں آئے، ان کو کسی بات کی سمجھ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم اہل تھے، ہمارے پیسے آئے ہوئے ہیں، کیا ہم لے سکتے ہیں، میرے سے پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ ان کے لیے میں 2 نمبر اناؤنس کر دیتا ہوں۔ ایک تو نمبر ہے ہیلپ لائن کا، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 0800 اور 26 477 0800264777 یعنی 0800 26 477۔ اور اس کے علاوہ ایک اور نمبر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 021 111 425 111 HBL کنیکٹ کی ہیلپ لائن ہے۔ اور جو بعد میں نمبر بتایا ہے 021 111 425 111، یاد رکھیں جو لوگ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان سے ہیں اس نمبر سے وہ نہیں پوچھ سکیں گے، باقی پورے ملک میں جس میں پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے لوگ HBL کنیکٹ والے نمبر کے اوپر کال کر کے اپنی معلومات لے سکتے ہیں۔ اور جو 0800 والا ہے اس میں پورے ملک کے جو لوگ ہیں وہ اپنے پیسے کنفرم کر سکتے ہیں، اور یاد رکھیں وہی بندہ تصدیق کر سکے گا اپنے پیسوں کی کہ آئے ہیں یا نہیں ہیں ہمارے اکاؤنٹ میں، جو بندہ ان سے خود بات کرے گا۔ اسی طرح وہ بہن بھائی جن کو احساس کفالت کارڈ ملا ہوا ہے اور ان کے بچوں کے بھی وظائف ان کو اصول اور شرائط کے مطابق ملنے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں ہے کیسے لینے ہیں، تو یاد رکھیں کہ آپ کو بچوں کی جو عمریں ہیں 4 سے 12 سال کے درمیان پرائمری گورنمنٹ کے سکول میں پڑھتے ہوں اور پاس بھی ہوں، ان کی حاضری بھی اچھی ہو، اور ان کا بے فارم جو ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جمع کروائیں گے۔ یاد رکھیں کون سے لوگ، جن کے پاس احساس کفالت کارڈ ہے یا پھر بے نظیر انکم سپورٹ کا کارڈ ہے، وہ لوگ وہاں پہ بچوں کا بے فارم جمع کروائیں گے۔ پھر ان کو تصدیق کے لیے کال آئے گی، جب ان کو بتایا جائے گا کہ ان بچوں کا ریکارڈ سکول سے ہمیں بے نظیر کے دفتر میں دوبارہ جمع کروائیں، تو بچوں کی تصدیق کے بعد ایک عمل ہوگا۔ اس کے لیے ہم انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں ایک تفصیل ویڈیو بنائیں گے کہ آپ بچوں کا وظیفہ کیسے لے سکتے ہیں۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ بچوں کے وظائف ملیں وہ ہمیں کمنٹ ضرور کریں، تاکہ آپ کی آراء، آپ کی تجویز ہمارے لیے بہت ضروری ہیں، تاکہ ہم ان کے مطابق ان کو ہم ویڈیو بنا کر دیں۔ انشاءاللہ احساس کفالت کارڈ کیسے بنوانا ہے اس کے لیے بھی اگلے ہفتے میں ایک تفصیل ویڈیو لے کر اسی چینل کو پر آ رہا ہوں۔ اور اگر آپ کو بہت جلدی ہے، اس ویڈیو کے انتظار سے پہلے آپ چاہتے ہیں کہ ہم احساس کفالت کارڈ بنوا لیں، اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جو پہلا لنک ہے اس کے اوپر کلک کر کے آپ ہمارے دوسرے چینل پاکستان رنگ کو سپورٹ بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور مکمل ویڈیو دیکھیں جس کے اوپر مکمل طریقہ کار کی ویڈیو موجود ہے۔ اسی کے ساتھ اگر ثانیہ نشتر کے حوالے سے میں بات کروں، انہوں نے کچھ اپڈیٹس دیے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وسیلہ تعلیم ڈیجیٹل پروگرام میں صرف پرائمری جماعتوں کے بچے شامل ہیں، اور یونیورسٹی کے لیے احساس انڈر گریجویٹ کا پروگرام ہے جس کی تفصیل ویڈیو پہلے ہم دے چکے ہیں۔ وسیلہ تعلیم ڈیجیٹل میں بچوں کی رجسٹریشن کا عمل سال 2021 میں بھی جاری رہے گا، اس کی انشاءاللہ ہم بہت ایک اچھی تفصیل ویڈیو بنا کر آپ کو دے دیں گے۔ اور اس میں انہوں نے بہت ہی زبردست اپڈیٹ بھی دی ہے کہ آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ سوات میں احساس لنگر بھی کھول دیا گیا ہے۔ احساس لنگر کے حوالے سے اپڈیٹ دی ہے۔ احساس تحفظ آئندہ آنے والا پروگرام ہے، احساس تحفظ جو آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرے گا، امداد دے گا۔ احساس کفالت کی یہ قسط کفالت پروگرام میں رجسٹرڈ مستحق خاندانوں کی صارف خواتین کے لیے ہے، کفالت پروگرام میں مرد حضرات شامل نہیں ہیں۔ بہت اہم بات انہوں نے کی ہے کہ کفالت پروگرام میں جو ہے وہ مرد شامل نہیں ہے۔ احساس ایمرجنسی کیش 12,000 میں مرد اور عورت دونوں شامل تھے۔ احساس کفالت کارڈ اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں خواتین شامل ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور وہ لوگ جو اینڈ تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم ان کمنٹس کو جواب بھی دیں، ان کے حوالے سے ویڈیو بھی بنائیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو سپورٹ کرتے ہوں گے۔ میں نے کافی سارے ویور کی جو خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے شارٹ ویڈیوز کا بھی آپشن کھول دیا ہے، انشاءاللہ شارٹ ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں گے۔ ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کریں اور ہمیں سپورٹ کریں،
کمنٹس کریں، لائک کریں اور مکمل ویڈیو دیکھ کے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔